वेलकम बैक नाजरीन, अब हमारा सेगमेंट है हैरत कदा। चलो कुछ चेंज तो है, इससे पहले गूगल वे के हैरत ज़दा हुए पे। मुझे ये बताएं कि आज हैरान कर देने वाली कौन सी बात बताने वाले हैं? इन पहले दस दो ICU चे। अब जो चीज आज मैं लेकर आया हूँ, ये एक किताब है गॉस्पेल ऑफ ईल्स के नाम से। अब उस किताब का जो निचोड़ है वो मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। आपने जगह का नाम सुना होगा, बर्म्यूडा ट्रायंगल। बिल्कुल जी सर। उससे तकरीबन 1000 किलोमीटर के फासले पर एक समंदर है, विद इन समंदर। आप यूं समझ लें कि एक भंवर है, वर्लपूल जिसे कहते हैं, उसके चारों तरफ समंदर की जो लहरें हैं वो उसकी तरफ जाती हैं, बाहर कोई नहीं आती। जो चीज चली गई वो बाहर नहीं निकल पाती उससे। अच्छा, उसको कहते हैं सारगैसो सी। उसका जो नीचे फ्लोर है, उसके फ्लोर के ऊपर एल्गी है, जिसे आप काई कहते हैं। काई है ब्राउन कलर की। वहां पर लाखों करोड़ों की तादाद में छोटे छोटे पत्ते पैदा होते हैं जो 1 mm से भी कम होते हैं, और वो ट्रांसपेरेंट होते हैं और आज तक नहीं पता चलता कि वो कहां से आ जाते हैं। वो पत्ता जानदार होता है, वो मूव करना शुरू करता है अगेंस्ट द करंट। जहां से लहरें आ रही हैं वो बाहर निकलने की कोशिश करता है, और फिर वो वहां से बाहर निकल जाता है। और तमाम पत्ते, किसी को ये नहीं पता कि उन्हें रास्ता कैसे पता है, वो तमाम पत्ते यूरोप की तरफ जाना शुरू कर देते। डंकी लगा के। डंकी लगा ये डंकी है वैसे। वैसे है तो डंकी। अच्छा, डंग होके ही जाते हैं। तो वो जब जाना शुरू करते हैं उस तरफ, तो आप हैरान होंगे कि वो छोटे छोटे रॉड्स की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। और वो जो रॉड्स हैं वो भी ट्रांसपेरेंट होते हैं। अच्छा, अब वो जो रॉड्स होते हैं वो आधा इंच के साइज का रॉड होता है। अब वो रॉड खास तौर पे यूरोप की एक खास जगह पे जाते हैं, स्कैंडिनेवियन साइड पे। अब वो एक लंबा सा, वो ग्लास ईल उसको कहते हैं, शीशे का एक वो पाइप सा बन जाता है। और वो जब वहां पहुंचता है यूरोप के अंदर, तो सबसे पहले तो उसको लोग पड़ जाते हैं ना, जल्द अज जल्द उसको पकड़ लेंगे, क्योंकि वो खाने में बड़ी वो वहां की डेलिकेसी है। अच्छा जी, वो $2000 का आधा किलो है। जब वो ईल बनती है, बड़ी हो जाती है, वो ईल बन जाती है, तो उसकी आंखें भी आ जाती हैं। और उसके बाद वो पहुंच जाती है उस जगह जहां फ्योर्ड्स होते हैं। फ्योर्ड्स कहते हैं कि जहां से समंदर अंदर जाता है, दरिया की शक्ल इख्तियार करता है और वापस समंदर में आ जाता है। वाह। जब वो वहां पहुंचते हैं तो ये वहां पे ढूंढती है छुपने की जगह आप और मेरे से। वो तो खा रहे हैं उन्हें। लोग तो उसको उस वक्त खा लेते हैं जब तक उसको जगह नहीं मिली होती। हाँ जी। जब ये छुप जाती है तो कोई माई का लाल इसको तलाश नहीं कर सकता। अगर दरिया खत्म हो गया, कहीं मुड़ गया, तो ये खुशकी पे आ जाती है। खुदा ना मनो साढ़े दिन की तर लगे $2000 दी किलो आओ। तेरे तो 3-4 किलो है तेरे को। जब इसको छुपने की जगह मिल गई, तो ये पीले रंग की हो जाती है। अच्छा, रंग बदल लिया। इसके ऊपर ब्राउन डॉट्स आ जाते हैं। ये अपना एक जबड़ा बना लेती है और जो भी चीज उसे पकड़ लेती है, चाहे वो इंसान ही क्यों ना हो, फिर अंदर से एक दूसरा जबड़ा आता है। उस जबड़े को पता होता है कि बाहर वाले जबड़े ने एक चीज पकड़ ली है। वो उससे हैंडओवर करता है, वो जबड़ा पकड़ता है और खींच के मैदे में ले जाता है। इसका जो मेटामॉर्फोसिस है वो यहाँ पे खत्म हो जाता है या इवॉल्व करता है? अभी खत्म नहीं हुआ। अभी सबसे बड़ी बात जो है, तू ढोलकी बजाउणी बजा केड़ी साइंस च पै गया। अच्छा, मैं पता क्यों नहीं हैरान हो रहा? क्यों? ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ बचपन च मेरी नानी सुनाती हुंदी सी जिदा कोई सिर पैर नहीं सी हुंदा। ये छुपी रहती है 40 से 50 साल के लिए। हैं? इतनी लंबी उम्र 40 से 50 साल। अब पानी में जो भी चीज गिरे ये नहीं छाड़ती, ये खा लेती, ये घास भी खा लेती, ये हर चीज खा लेती है जो इसके हत्थे चढ़ती ये है। खा जाती ही है, खा जाता नहीं है क्या? ये बहुत वाह। अच्छा, ये वाकई इंटेलिजेंट क्वेश्चन। इसकी अभी तक ये जितनी जिंदगी गुजरी है, ये बगैर जेंडर के गुजरी है। फिर फिटे मुंह दा जबड़े दोले ही फिरदी जेंडर है नहीं। इस बात ने इंसानों को इतना परेशान किया कि ये कैसे हो सकता है कि एक मेल होता है, एक फीमेल होता है। हर जानदार में ऐसा होता है। बेशक। एक साहब थे जिन्होंने डिग्री हासिल की क्रैब और फिश के ऊपर। उन्होंने कहा कि मैं दरियाफ्त करूंगा कि मेल होती है या फीमेल होती है ईल। उन्होंने 2 महीने, ट्रिएस्ट एक जगह है इटली में जहां पे ये बहुत होती है, खाई भी जाती है, बहुत खाई जाती है इटली में। तो ट्रिएस्ट में जाके वो ठहरे और उन्होंने अपनी किताब में पहले सफे पे लिखा कि मैं ट्रिएस्ट आया हूँ, यहाँ की खवातीन बहुत खूबसूरत हैं
اور یہاں کے حسن نے تو مجھے مبہوت کر دیا ہے، لیکن میں اپنا دھیان ایل کی طرف رکھوں گا، پتہ کروں گا کہ یہ اس کا جینڈر کیا ہے۔ انہوں نے 4 مہینے ایلز کو ڈائسیکٹ کیا اور ڈھونڈا کہ بھائی کون سی میل ہے کون سی فیمیل ہے۔ وہ اتنا سٹ پٹایا، اتنا بڑا نفسیاتی مریض بن گیا کہ اس نے اپنی ہی کتاب میں لکھا کہ بہت ہی بدصورتی ہے اس شہر میں رہنا نہیں چاہتا۔ اور پھر جب وہ واپس آیا تو اس شخص نے آ کے اس چیز کے اوپر ریسرچ کی کہ میں اتنا فرسٹریٹ ہو گیا ہوں، میرا دماغ اتنا خراب ہو گیا ہے۔ اس پر ریسرچ کرتے کرتے وہ آدمی پھر نفسیات کا باپ بنا، اس کا نام سیگمنڈ فرائیڈ ہے۔ اوئے تیرا کرایہ دار سیگمنڈ فرائیڈ تو بہت فیمس، بہت فیمس۔ تو نتیجہ کیا نکالا اس نے؟ نتیجہ 400 ایلز ڈائسیکٹ کی تھی اس 400 ایلز ڈائسیکٹ کی، اور آخری والی میں اس کو میل ملی تھی، باقی سب نہیں ملی۔ وہ اس نے خود اپنی مجبوری کا اظہار کیا ہے کہ میں اس چیز کو کہہ دیتا ہوں کہ دس از اے میل آرگن، جو کہ بعد میں ثابت ہوا کہ وہ نہیں تھا۔ اچھا جی، ہوتا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو جینڈر دیا ہے 30 سال بعد، 40 سال بعد یا 50 سال بعد، یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ کیسے اس کے دل میں آتا ہے کہ مجھے واپس لوٹ جانا ہے۔ اچھا، وہ انہی راستوں سے ہوتی ہے، واپس سمندر میں جاتی ہے اور واپس سارگیسو سی جانا شروع کر دیتی ہے، اور اس کا رنگ کالا ہو جاتا ہے اور اس پہ سلور لائنیں آ جاتی ہیں۔ اوے گوگے تو جان نہیں دیا واپس اب اس کی عمر کوئی 55 سال کے قریب ہو چکی ہے، اب وہ واپس جا رہی ہے سارگیسو سی کو۔ اوتھے جا کے نا اپنے ابے دے پیراں دے سر رکھ دی، کہندی ابا میرے سلور والاں دا خیال مینوں معاف کر دے، میں غلطی کیتی، مینوں گھروں قدم نہیں سی کڈنا چاہیے۔ اور پیو کہندا میں تینوں معاف نہیں کراں گا، میں تیرے انتظار چدا گنجا ہو گیا۔ بےہودہ بات ہے، اس کا جینڈر ہی نہیں پتہ لگ رہا۔ ہاں یہ بات۔ اچھا پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو معدہ ہے نا وہ خود کو ہضم کر لیتا ہے۔ او مائی گاڈ، وہ اندر والا جبڑا کھا لیتا ہے۔ جب اس کا معدہ خود کو ہضم کر لیتا ہے نا، پھر اللہ تعالیٰ اس کو یا میل بنا دیتا ہے یا پھر فیمیل بنا دیتا ہے۔ اچھا، پھر ان کا پھر کیوں نہیں پتہ چلا کہ جی اس کا جینڈر کیا ہے؟ یہ تو اب آ کے اس کے اوپر نا جی پی ایس ٹریکرز نہیں ہوتے، وہ لگائے گئے، پھر اس کو پکڑا گیا جب سرگیسوں میں نیچے جانے لگی، دیکھا تو وہ یا میل تھا یا فیمیل۔ وہ پھر کہتی دیکھو 200 سال عمر ہو گئی، ایویں سال 6 مہینے پیچھے رہ گئے، جی ہن جینڈر بن گیا۔ آغا صاحب کو اتنی بھوک لگتی ہے، ایک بار یہ بھی اپنا میدا ہضم کر گئے تھے۔ مینوں گل دی سمجھ نہیں آئی۔ گل دی سمجھ گئی ہونی جدوں رجیا ہوئے بندہ پھینک کہندا اپنا میدا آپ ہی کھا جاندا۔ کوئی ایل دی طرح آغا صاحب دے 2 جبڑے ہیں، دوسرے سے کھاتے ہیں؟ نہیں ایک نہ کھاندا ایک نہ مانگدا۔ آغا صاحب گھر بچے نوں وائی فائی تے نہیں لان دیندے؟ کیوں؟ وہ کہندے نے میرے دماغ 'چ سگنل آندے نے۔ اچھا جی، ہر موسیقی بچہ جڑا نا سر بھار ڈگدا، اے بچہ جدوں ڈگے گا لو پھر ٹھڈ بھار ڈگ پے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا شو، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ شو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔